बाप और बेटा रूह अल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। दूसरा मलूक नबी की किताब उसका 8 बाब। सुनामिया औरत। और अलीसा ने उस औरत से जिसके बेटे को उसने जिंदा किया था बात करके कहा कि उठ और अपने घराने समेत चली जा, और जहाँ कहीं तुझे मौका मिले वहाँ रह, क्योंकि खुदावंद ने काल को नाज़ल फरमाया और वो ज़मीन पर 7 बरस तक होगा। तो वो औरत उठी और जैसा मर्दे खुदा ने उससे कहा था उसने किया। वो अपने घराने समेत चली गई और फ़लस्तीनियों की सरजमीन में 7 बरस रही। जब 7 बरस गुजर गए, वो औरत फ़लस्तीनियों की सरजमीन से वापस आई और जाकर बादशाह के पास अपने घर और अपनी ज़मीन की बाबत फरियाद की। उस वक़्त बादशाह मर्द खुदा के खादम जहेजी से बात करता हुआ कहता था कि तमाम अजायबात जो अलीसा ने किए मेरे पास बयान कर। और जब वो बादशाह के पास बयान कर रहा था कि उसने मुर्दा को जिंदा किया, तो देखो उस औरत ने जिसके बेटे को उसने जिंदा किया था बादशाह के पास अपने घर और अपनी ज़मीन की बाबत फरियाद की। तो जहेजी ने कहा, ऐ मेरे आका बादशाह, ये वही औरत है और यही उसका बेटा है जिसे एलीसा ने जिंदा किया। और बादशाह ने उस औरत से पूछा तो उसने उसे बताया। तब बादशाह ने अपने एक ख्वाजा सरा को उसके साथ करके उससे कहा कि सब कुछ जो उसका है और उसके खेत की सब पैदावार जिस दिन से कि उसने मुल्क को छोड़ा इस वक़्त तक उसके लिए बहाल कर। अलीसा दमिश्क में। और अलीसा दमिश्क में आया और आराम का बादशाह बिन हदद बीमार था, तो उसे खबर दी गई और कहा गया कि मर्दे खुदा यहाँ आया है। तो बादशाह ने हज़ाइल से कहा कि अपने साथ हदिया ले और मर्दे खुदा के मिलने को जा और उसकी मार्फत खुदावंद से ये कह कर पूछ, आया मैं इस बीमारी से शिफा पाऊंगा। तब हज़ाइल ने उसके मिलने को गया और उसने दमिश्क की सब अच्छी चीज़ों का हदिया 40 ऊँटों पर लाद कर अपने साथ लिया और गया और उसके सामने खड़ा हुआ और कहा कि तेरे बेटे अराम के बादशाह बिन हदद ने मुझे तेरे पास भेजा और कहा है कि क्या मैं इस बीमारी से शिफा पाऊंगा। अलीसा ने उससे कहा, जाकर उससे कह तू शिफा पाएगा, मगर खुदावंद ने मुझे दिखाया है कि वो ज़रूर मार जाएगा। फिर उसने उसकी तरफ टिकटिकी बांध कर हज़ाइल पर अपनी नज़र कायम की, यहाँ तक कि वो बेकरार हो गया। तब मर्दे खुदा रोने लगा। हज़ाइल ने उससे कहा कि मेरा आका किस सबब से रोता है। उसने कहा, क्योंकि मैं जानता हूँ कि तू बनी इसराइल से क्या बदी करेगा, क्योंकि तू उनके किलों को आग से जलाएगा और उनके जवानों को तलवार से कत्ल करेगा, उनके शेर ख्वारों को पटक देगा और उनकी हामला औरतों के पेट फाड़ेगा। तो हज़ाइल ने कहा, क्या तेरा खादम कुत्ता है कि ऐसी बड़ी बात करे। अलीसा ने कहा कि खुदावंद ने मुझे दिखाया है कि तू अराम का बादशाह होगा। तब वो अलीसा के पास से रवाना हुआ और अपने आका के पास आया। उसने उसे कहा कि अलीसा ने तुझे क्या कहा। वो बोला, उसने मुझे
کہا کہ تو شفا پائے گا۔ اور دوسرے دن اس نے ایک کمبل لیا اور اسے پانی میں بھگویا اور اس کے منہ پر پھیلایا تو وہ مر گیا، اور حزائیل اس کی جگہ بادشاہ ہوا۔ یورام یہودا کا بادشاہ۔ اور شاہ اسرائیل یورام بن اہیاب کے 5ویں برس جب یوشافاط یہودا کا بادشاہ تھا۔ یہودا کے بادشاہ یوشافاط کا بیٹا یورام بادشاہ ہوا۔ جس وقت وہ سلطنت کرنے لگا وہ 32 برس کی عمر کا تھا، اور اس نے یروشلم میں 8 برس سلطنت کی، اور وہ اسرائیل کے بادشاہوں کی راہ پر چلا بمطابق اس کے جو اہیاب کے گھرانے نے کیا، کیونکہ اہیاب کی بیٹی سے اس نے بیاہ کیا۔ اور اس نے خداوند کی نگاہ میں بدی کی، پر اپنے بندے داؤد کی خاطر خداوند نے نہ چاہا کہ یہودا کو نابود کرے، جیسا کہ اس نے فرمایا تھا کہ میں اسے اور اس کی نسل کو ہمیشہ کے لیے ایک چراغ دوں گا۔ اور اس کے ایام میں ادومیوں نے یہودا کی متحدی سے نکل کر اپنے لیے ایک بادشاہ قائم کیا۔ تب یورام پار ہو کر سائر میں آیا، اور سب گاڑیاں اس کے ساتھ تھیں، اور وہ رات کے وقت اٹھا اور ادومیوں کو جو اسے گھیرے ہوئے تھے اور گاڑیوں کے سرداروں کو مارا۔ تو لوگ اپنے خیموں کو بھاگ گئے، اور ادومی یہودا کی متحدی سے آج کے دن تک نکلے ہوئے ہیں۔ اور اسی وقت لبنا نے بھی بغاوت کی، اور یورام کا باقی احوال اور سب کچھ جو اس نے کیا، کیا یہ یہودا کے بادشاہوں کی تواریخ کی کتاب میں درج نہیں؟ اور یورام اپنے باپ دادا کے ساتھ سو گیا، اور داؤد کے شہر میں اپنے باپ دادا کے ساتھ دفن کیا گیا، اور اس کا بیٹا احیزیا اس کی جگہ بادشاہ ہوا۔ احیزیا یہودا کا بادشاہ۔ اور شاہ اسرائیل یورام بن اہیاب کے 12ویں برس میں یہودا کے بادشاہ یورام کا بیٹا احیزیا سلطنت کرنے لگا۔ اور احیزیا جب بادشاہی کرنے لگا 22 برس کی عمر کا تھا، اور اس نے یروشلم میں 1 برس بادشاہی کی۔ اور اس کی ماں کا نام عتالیہ تھا، جو اسرائیل کے بادشاہ عمری کی بیٹی تھی۔ اور وہ اہیاب کے گھرانے کی راہ پر چلا، اور اس نے اہیاب کے گھرانے کی طرح خداوند کی نگاہ میں بدی کی، کیونکہ وہ اہیاب کے گھرانے کا داماد تھا، اور وہ یورام بن اہیاب کے ساتھ ہو کر راموت جلاد پر ارام کے بادشاہ حزائیل سے لڑائی کرنے کو نکلا۔ تو ارامیوں نے یورام کو زخمی کیا۔ تب یورام بادشاہ واپس گیا تاکہ یزریل میں ان زخموں کا جو اس نے شاہ ارام حزائیل کی لڑائی میں ارامیوں کے ہاتھ سے کھائے تھے، علاج کرائے۔ اور یہودا کے بادشاہ یورام کا بیٹا احیزیا گیا تاکہ یورام بن اہیاب کی یزریل میں بیمار پرسی کرے۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔